अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जो घंटी का बटन या बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान में हुकाम की जानिब से ये बताया गया है कि कोरोना वायरस की जो ओमिक्रॉन नामी जो वेरिएंट है उसकी बदौलत हालात दिन ब दिन संगीन से संगीन तर होते जा रहे हैं और इसमें कोई शक नहीं कि आने वाले दिनों में हुकूमत पाकिस्तान मुख्तलिफ पाबंदियों का ऐलान कर सकती है, जिसमें स्कूलों के बंद होना भी शामिल है। लेकिन साथ ही साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान में कोरोना वायरस के जो केसेस रिपोर्ट हुए हैं उनकी तादाद है 7,586 और 20 अमवात हुई हैं और शरह रही है 13। इसी के साथ साथ अगर हम बात करें यूएई की तो वहाँ पर जो केसेस रिपोर्ट हुए हैं वो 2,813 और अमवात हुई हैं 3। अब कोरोना वायरस तो ज़ाहिर है अब अल्लाह ही जाने कब ख़त्म होगा या नहीं होगा, लेकिन इस वक्त आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि यूएई में कोरोना की संगीन सूरत हाल के पेश नज़र आए रोज़ अबू धाबी के जो हुकाम हैं वो कोई ना कोई नया कानून ले आते हैं या पुराने कानून को तब्दील कर देते हैं। अभी चंद दिन पहले उन्होंने अनाउंस किया था कि अबू धाबी में दाखिले के लिए यानी ज़मीनी रास्ते से दीगर एमिरेट्स से जो लोग जाते हैं उनके लिए बूस्टर डोज का होना लाजमी है। अब उन्होंने कहा है कि नहीं जी, बूस्टर डोज की ज़रूरत नहीं है, जिसने वैक्सीनेशन करवा रखी है वो वैसे भी जा सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ जो विजिटर्स हैं, टूरिस्ट हैं, उनके लिए कुछ पुरानी शराइत ख़त्म की हैं, कुछ नई शराइत आयद की हैं। मोटी मोटी जो चीज़ें मेरे सामने आई हैं वो मैं आपके सामने बयान कर देता हूँ और उसमें वही है ग्रीन कंट्रीज़ और जो रेड लिस्ट वाले कंट्रीज़ हैं जिनमें हम शुमार होते हैं उनके लिए मुख्तलिफ कवानीन हैं। अब मिसाल के तौर पर कोई शख्स अबू धाबी जाना चाहता है टूरिस्ट वीज़े पर, विजिट वीज़े पर। अब देखें एक ही मुल्क है, अगर आप दुबई जाएंगे तो कोई क्वारंटीन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप अगर अभी अबू धाबी जाएंगे तो सबसे पहले तो उसी तरह पाकिस्तान से या इंडिया से PCR टेस्ट अबू धाबी एयरपोर्ट पर आपका टेस्ट किया जाएगा। अगर वहाँ पर आपका टेस्ट नेगेटिव आता है आपको होटल में अपने खर्चे पर 10 दिन के लिए क्वारंटीन करना पड़ेगा और अगर आपका टेस्ट पॉजिटिव आता है तो भी आपको क्वारंटीन करना पड़ेगा, लेकिन उस सूरत में आपकी कलाई पर एक पट्टी बांध देंगे जिसे रिस्ट बैंड कहते हैं। ये भी बताया गया है कि वो लोग जिन्होंने वैक्सीनेशन करवा रखी है वो अबू धाबी जाने से पहले, चाहे वो रेजिडेंट्स हैं या नॉन रेजिडेंट्स हैं, उनके लिए एक शर्त यहाँ पे मैं देख रहा था। वो शर्त क्या है कि आपको जाने से पहले ICA की वेबसाइट पे या ICA UAE ऐप है, वो ऐप आप डाउनलोड करेंगे। उस ऐप में जाने से 48 घंटे पहले, यानी जिस दिन आप कोरोना का टेस्ट करवाएंगे उसी दिन जब आपको रिपोर्ट उसकी मिल जाएगी 48 घंटे पहले। अब ये अजीब सा मसला है, अब रिपोर्ट आपको अगर मिलती है तो उसी वक्त 48 घंटे के अंदर अंदर आपने उस ऐप पे अपने तमाम जो आपकी जो मालूमात हैं वो आपने दर्ज करनी है, उसको अपलोड करना है। उसके बाद आपको इजाज़त मिल जाएगी, जी हाँ आप अबू धाबी जा सकते हैं। अब मेरी दानिश में यानी समझ में ये बात आती है कि इसका मतलब है ना, यानी अगर कोई शख्स 10-15 दिन के लिए जाता है अबू धाबी तो 10 दिन तो उसको क्वारंटीन में गुजारने पड़ेंगे, चाहे कोरोना हो या ना हो। अब इसके बरअक्स एक शख्स दुबई या शारजा जाता है, उसको क्वारंटीन में कोई वक्त नहीं गुजारना पड़ेगा। हाँ अलबत्ता ये है यहाँ से जाते हुए 2 टेस्ट, एक टेस्ट PCR टेस्ट, दूसरा टेस्ट जो है वो एयरपोर्ट पर रैपिड PCR टेस्ट, तीसरा टेस्ट दुबई अराइवल के बाद, और उसके बाद वो टेस्ट अगर आपका खुदा न खास्ता पॉजिटिव आता है फिर आपको क्वारंटीन किया जाएगा। अगर टेस्ट नेगेटिव है तो फिर आप आज़ाद हैं।
اب یہ ساری صورتحال ایسی ہے کہ اچھا پھر ایک اور چیز کہ اگر آپ دبئی پہنچ گئے اور دبئی سے آگے آپ اگر جانا چاہتے ہیں ابوظہبی، تو وہی الحسن ایپ ہے، اس میں آپ اپنے وہ PCR ٹیسٹ وغیرہ سارے وہ درج کریں گے، تو اس کی جو رپورٹس ہیں وہ اپلوڈ کریں گے، ویکسینیشن کروائی ہوئی ہے تو وہ کر دیں گے۔ اب ویکسینیشن کے بارے میں جو ابہام ہے وہ اب تقریباً ختم ہو چکا ہے، یعنی UAE میں اچھا ابوظہبی کی میں اس وقت بات کر رہا ہوں، ابوظہبی کی اتھارٹیز کا یہ کہنا ہے کہ جی WHO کی اپروو شدہ جو ویکسینز ہے جس بھی ملک میں لگی ہو وہ قابل قبول ہے۔ اب ایک شخص ابوظہبی لینڈ کرتا ہے تو اس کو 10 دن کی کوارنٹین ہے، لیکن دبئی لینڈ کر کے وہاں سے وہاں پہ ابوظہبی جاتا ہے تو پھر کوارنٹین نہیں ہے۔ یہ جو نیا قانون ضابطہ یا جو بھی اس میں ترمیم کہہ دیں جو سامنے آیا ہے، یہ میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ اب آپ یقین کیجئے کہ بعض اوقات میں خود پریشان ہو جاتا ہوں کہ ایک ملک میں، یہ تو اکثر میں آپ سے ذکر کرتا رہتا ہوں کہ 2 قوانین ہیں، بلکہ 2 بھی نہیں 3 ہے۔ شارجہ کا تو بالکل ہی الگ قانون ہے، اس حوالے سے نہیں، ادروائز وہ آپ جانتے ہیں۔ اب وہاں پہ یہ جانا، اب کوئی پاگل ہی ہوگا جو ابوظہبی جائے گا، پھر یہ کہتے ہیں کہ جی اتحاد ایئر ویز جو ہے وہ خسارے میں جا رہی ہے۔ اب ظاہر ہے جس وقت، اور پچھلے دنوں اگر آپ کو یاد ہو تو اتحاد ایئر ویز نے پاکستان سے یا پاکستان کے لیے یک طرفہ ٹکٹ میں بہت زیادہ ڈسکاؤنٹ دینے کا بھی اعلان کیا تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے اب بامر مجبوری لوگ اتحاد ایئر ویز پر جاتے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ لوگ جو ابوظہبی سے آگے کسی اور ملک میں جانا چاہتے ہیں تو اتحاد ایئر ویز پر جانا چاہتے ہیں، وہ بھی زیادہ تر لوگ جو ہیں براستہ دوحہ یعنی قطر ایئر ویز سے ٹریول کرتے ہیں۔ دبئی جانے والے ہمارے جو بھائی ہیں وہ زیادہ تر ایئر بلو پر، PIA پر، فلائی دبئی جہاں سے جاتی ہے اس پر چلے جاتے ہیں، یا شارجہ جانے والے ایئر عربیہ پر چلے جاتے ہیں، یا PIA پر، ایئر بلو پر۔ اب تو سرین بھی جاتی ہے، یا دبئی لوگ جانے والے جو ہیں وہ ایمریٹس کا انتخاب کرتے ہیں۔ اور یہ ساری صورتحال جو ہے یہ آپ کے سامنے میں نے اس لیے بیان کی ہے کہ روزانہ مجھے ای میلز بھی آتی ہیں، کامنٹ سیکشن میں بھی میں دیکھتا ہوں کہ لوگ بتاتے ہیں ان کے ذہنوں میں ابھی بھی ابہام باقی ہے یہ ویکسینیشن کے حوالے سے، کون سی ویکسین قابل قبول ہے، کون سی نہیں ہے، ابوظہبی کے کیا قوانین ہیں۔ اب جو ورک ویزے اور وزٹ ویزے کے حوالے سے جو آپ نے سوالات پوچھے ہیں وہ انشاءاللہ کل اگلی کسی ویڈیو میں ان کا میں ذکر کر دوں گا۔ فی الحال میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں یہ زیادہ اہمیت کی حامل ہیں، اس لیے کہ میں ذاتی طور پر اگر آپ مجھ سے پوچھیں، میں بڑی دیانتداری کے ساتھ آپ کو یہ بات بتانا چاہوں گا، اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو ان دنوں میں قطعاً مجھے یہ مفت ویزا بھی دیں یا ایئر لائن مجھے مفت ٹکٹ بھی دے، ڈسکاؤنٹ پر ٹکٹ بھی دے، تو کم از کم میں ان دنوں قطعاً دبئی، ابوظہبی، شارجہ وزٹ کے لیے نہ جاؤں۔ ہاں میری مجبوری ہے، نوکری ہے، کاروبار ہے، کوئی اور وجہ ہے، پھر تو ظاہر ہے جانا بنتا ہے۔ ادروائز ان دنوں میں سمجھتا ہوں میرا مشورہ ہوگا تمام ان بہن بھائیوں سے جو وہاں پر وزٹ کے لیے ان دنوں جانا چاہتے ہیں کہ پلیز وہاں پر مت جائیے، ایسا نہ ہو آپ چلے جائیں اور اس کے بعد پچھتائیں۔ بہرحال فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔